شیر جلی کہتے ہوئے رک گیا افسانہ شیر جلی کہتے ہوئے، کیوں جھجکتا ہے علی کو تو ولی کہتے ہوئے، جب اسے مولا کل تسلیم کرتا ہے تو پھر موت کیوں آتی ہے تجھ کو یا علی کہتے ہوئے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری۔ برائے آمد شہادہ معصومین بلند تر صلوات۔ السلام علیکم۔ خاندان رسالت پہ باواز بلند صلوات۔ اللہم صلی علی محمد۔ آمد امام زمانہ علیہ السلام باواز بلند صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ سورہ فاتحہ المبارکہ۔ درود پڑھی محمد وعلی محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین۔ خیر المبشرین والمنذرین شفیع المسلمین سید المرسلین وخاتم النبیین ابی القاسم محمد۔ ثم الصلاة والسلام علی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔ اما بعد فقد قال اللہ تعالی فی الکتاب المجید والفرقان الحمید قول الحق بالحق صلوات۔ ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک۔ باواز بلند صلوات۔ مجلس کے آغاز میں اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے پھیلاتے ہیں کہ پروردگار عالم ہم سب کے دلوں میں عشق علی، دنیا میں محبت علی، پاکستان میں نظام علی، ہماری زبانوں پہ ناد علی، ہماری قبروں میں دیدار علی، پولیس سرات پہ دامن علی، حوض کوثر پہ جام علی، آخرت میں معرفت علی، اور محشر میں شفاعت علی نصیب فرما۔ اس دعا کی قبولیت کے لیے باواز بلند صلوات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفیں، تمام حمد و ثنا اس خدائے بزرگ و برتر کے لیے ہے جو ہم سب کو مسلسل عطا کر رہا ہے، اور وہ کریم ایسا ہے کہ جس کا دروازہ ہر وقت ہر گھڑی ہر کسی کے لیے کھلا رہتا ہے۔ اس سے مانگنے کے لیے وقت مقرر نہیں ہے، اس سے مانگنے کے لیے جگہ معین نہیں ہے۔ جہاں پہ چاہو جب چاہو اس کو پکارو، وہ دعا کو قبول کر لیا کرتا ہے، وہ عطا کر دیا کرتا ہے۔ تو وہ پروردگار قرآن مجید کی سورہ شورى کی آیت میں ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والملائکۃ یسبحون بحمد ربہم۔ ملائکہ جو ہیں وہ اپنے رب کے حمد کی تسبیح کرتے ہیں، وَيَسْتَغْفِرُونَ اور استغفار کرتے ہیں، لمن فی الارض
जो भी अहले ज़मीन है उनके लिए मलाइका तस्बीह खुदा पढ़ते हुए इस्तग़फ़ार कर रहे हैं। दरूद पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद। अज़ीज़े मन, हमारा मौजू कल से शुरू हुआ है हकीकत तस्बीह के ऊपर कि तस्बीह की हकीकत क्या है। और कल मैंने जहाँ पे जुमला छोड़ा था कि कायनात की सारी मखलूक़ात उसकी इबादत करती है, सब इबादत करती हैं, लेकिन सबकी इबादत अलग अलग है। ये नमाज जो वाजिब शरीयत में है, शरीयत में वाजिब है, नमाज, रोज़ा, हज, ये सिर्फ और सिर्फ जिनों इंस के लिए इबादत है। नमाज सिर्फ जिनों और इंसानों पे वाजिब है, बाकी मखलूक़ात पे नमाज वाजिब नहीं है। और इसी तरह से रोज़ा भी वाजिब नहीं है। इंसान जब शऊर की मंजिलों को तय करता है, उसके ऊपर नमाज भी वाजिब, उसके ऊपर रोज़ा भी वाजिब, अगर साहिब इस्तिदात है तो हज भी वाजिब। अच्छा, ये कब तक वाजिब रहता है? तवज्जो कीजिएगा, जब तक वो कब्र के अंदर चला नहीं जाता तब तक उसके ऊपर वाजिब है। अब ये इबादत खुदा है। अब आपसे एक सवाल है कि अगर इंसान जब कब्र में चला गया तो क्या अब इबादत खत्म हो गई? अल्लाह की इबादत खत्म हो गई? नहीं हुई ना। देखिए, अल्लाह ने इंसानों को बनाया इसलिए कि अपनी इबादत करें, अल्लाह ने मखलूक़ात को बनाया इसलिए कि इबादत करें। तो नमाज, रोज़ा, हज जो है, ये जब तक इंसान की सांसें चलती हैं तब तक उस पर वाजिब है। जब उसकी सांसें बंद हो जाती हैं तो उस पर वाजिब नहीं है। लेकिन इबादत फिर भी हर हाल में है। तो इबादत जो सांसों के बाद भी होती रहती वो तस्बीह खुदा है, सुभान अल्लाह, अल्लाह की तस्बीह है। और अब मैं जुमला देने लगी हूँ कि क़यामत के दिन नमाज नहीं होगी। तवज्जो है, क़यामत में और क़यामत के बाद नमाज नहीं होगी। क़यामत वाले दिन और क़यामत के बाद रोज़ा नहीं होगा। क़यामत वाले दिन और क़यामत के बाद हज नहीं होगा। अब अगर ये सारी इबादतें नहीं होंगी तो अब ये जो इंसान है जो जन्नत में जाने वाला है वो करेगा क्या? पहले तो इसको समझिएगा, नमाज क्यों नहीं होगी, रोज़ा क्यों नहीं होगा, हज क्यों नहीं होगा? तो अब जरा तवज्जो से सुनिएगा कि क़यामत वाले दिन और क़यामत के बाद तो नमाजों का सिला मिलना है। नमाजों का सिला क़यामत में और क़यामत के बाद मिलना है, इसलिए उस दिन नमाज नहीं होगी। अब रोज़ा क्यों नहीं होगा? रोज़ा किसको कहते हैं? जब इंसान अल्लाह की मोहब्बत में, अल्लाह की इबादत में सब चीज़ें खाना पीना छोड़ देता है तो रोज़े की हालत में होता है, वो रोज़ा होता है। अब क़यामत वाले दिन और क़यामत के बाद रोज़ा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? जुमला दे दूं, इसलिए नहीं होगा कि उनके रोज़े में खाना पीना तर्क करना पड़ता है और क़यामत के दिन और क़यामत के बाद हौज़े कौसर से जामे कौसर भर भर के पीना होगा। इसलिए रोज़ा नहीं होगा। और अब मैं इससे भी बड़ा जुमला देने लगी हूँ, क़यामत वाले दिन और क़यामत के बाद हज नहीं होगा। ये काबा होगा लेकिन हज नहीं होगा। अगर ज़हनों को उजागर करे तो मैं जुमला दूं, काबा होगा मगर हज नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? रिवायात में लिखा है क़यामत वाले दिन काबा खुद हाजी के रूप में आएगा। सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह। क़यामत वाले दिन नहीं, जरा ज़हनों को खोले तो मजलिस का लुत्फ़ ले। क़यामत वाले दिन काबा खुद हाजी के रूप में आएगा। अब जो हज के लिए जा चुके हैं वो इस बात की गवाही देंगे, हाजी बनता कैसे हाजी है? जब अपने घर से हज का कसद करके चलता है, फिर जाके जब एहराम बांधता है, एहराम बांधने से अब हाजी हाजी उसको लोग पुकारना शुरू होते हैं। लेकिन हाजी असल में बनता कब है? जब काबे का तवाफ करे, जब काबे के गिर चक्कर लगाए तब हाजी कहलाता है। अब मैंने जुमला दिया कि क़यामत के दिन काबा खुद हाजी के रूप में आएगा। अगर हाजी के रूप में आएगा तो हाजी तो बनता तब है जब काबे का तवाफ किया जाए। अब कौन ऐसा है जिसका काबा तवाफ करेगा? वो कौन ऐसा है जिसका काबा तवाफ करेगा?
کوئی تو ہوگا جس کا کعبہ طواف کرے گا اور طواف کر کے کعبہ حاجی کے روپ میں بن جائے گا. تو اب یہ سوچئے گا کوئی تو ایسی شخصیت ہے کہ کعبہ خود حاجی کے روپ میں حج کرنے کے لیے اس کا طواف کرے گا. اور کس کا طواف ہو رہا ہے؟ لوگ جاتے ہیں حج پہ اور حج پہ جا کے کعبے کا طواف کرتے ہیں. لیکن میں ان سے ایک جملہ کہنا چاہتی ہوں, ایسے طواف کرنے سے کوئی حاجی نہیں بنتا, صرف طواف کرنے سے حج نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ علی سے بغض بھی ہے اور حج کی خواہش بھی. علی سے بغض بھی ہے اور حج کی خواہش بھی. عبادتوں کا بھی کوئی اصول ہوتا ہے, عبادتوں کا بھی کوئی اصول ہوتا ہے. علی کی جائے ولادت سے اعتراف تو کر, میں دیکھوں حج تیرا کیسے قبول ہوتا ہے. نعرہ حیدری, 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 شان علی علیہ السلام صلوات. اللہم صلی علی محمد علی محمد. تو تمام عبادتیں اللہ کی عبادت ہے, ہر مخلوق اللہ کی عبادت کرتی ہے. اور ہمارے آج امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ صلی علی محمد علی محمد. مولا کا فرمان ہے ہماری محبت کے بھروسے پہ عبادت کو نہ چھوڑنا. بڑا خوبصورت جملہ دیا ہے میں نے آپ کو. مولا کا فرمان کیا ہے؟ ہماری محبت کے بھروسے پہ عبادتوں کو نہ چھوڑنا. اب کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ اہل بیت کی محبت ہے, نماز پڑھی نہیں پڑھی, لیکن مولا خود فرما رہے ہیں اگر یہ جاننا ہو کہ کیا صحیح ہے کیا غلط, اس در پہ آ جائیں جہاں پہ ہر سوال کا جواب ہوتا ہے. سبحان اللہ. مولا فرماتے کیا ہے؟ ہماری محبت کے بھروسے پہ عبادتوں کو نہ چھوڑنا. یعنی محب ہوتا ہی وہی ہے جو عبادت کرتا ہے. اور اگلا جملہ اس سے بڑا ہے, اس سے قیمتی ہے, جو اہل علم مجمع اگر جملہ پسند آ جائے تو ساتھ بولیے گا. مولا کی حدیث ہے, مولا کا فرمان ہے, میرا جملہ نہیں ہے. مولا نے ایک خوبصورت انداز میں خوبصورت جملہ دیا. مولا کہتے ہیں ہماری محبت کے بھروسے پہ عبادت کو نہ چھوڑنا, اور عبادت کے بھروسے پہ ہماری محبت کو نہ چھوڑنا. سبحان اللہ. واہ واہ واہ. اور عبادتوں کے بھروسے پہ ہماری محبت کو نہ چھوڑنا. یعنی مولا نے کہا ہماری محبت اور عبادت دونوں ساتھ ہے. جس کے دل میں ہماری محبت ہوگی وہ عبادت کرے گا, اور جو عبادت کے بھروسے پہ ہماری محبت کو چھوڑ دے گا, بے شک نمازی ہو, بے شک روزے دار ہو, ساری رات کھڑے ہو کے نمازیں پڑھتا ہو, حج کرتا ہو, اگر دل میں اہل بیت کی محبت نہیں ہے, نمازیں بھی بیکار ہے, روزہ بھی بیکار ہے, حج بھی بیکار ہے. اس لیے تو کہا جاتا ہے تمہاری نمازیں تمہارے منہ پہ مار دی جائیں گی. کس کے منہ پہ؟ جس کے دل میں اہل بیت کی محبت نہیں ہوگی, اس کی نمازیں اس کے منہ پہ مار دی جائیں گی. ضرور پڑے بلند آواز میں اللہم صلی علی محمد علی اچھا بڑا محمد. خوبصورت فرمان میں نے آپ کو سنایا. مولا کا فرمان ہے ہماری محبت کے بھروسے پہ. محبت کرتا کون ہے مجھے یہ بتائیں. محبت کرنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ محب. ہاں محب. اچھا یہاں پہ کتنے محب اہل بیت بیٹھے ہیں؟ سارے آپ محب ہیں؟ محب ہیں؟ اچھا چلیں اب بتائیں محب ہے یا شیعہ ہے؟ محب تو ڈیفینیٹ. محب ہے, فیصلہ کریں. اچھا اگر آپ محب ہیں, محب کہتے ہیں محبت کرنے والے کو. اچھا شیعہ پیروکار, ٹھیک ہے, محب محبت کرنے والے کو. اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ محب ہیں تو آپ میں اور دوسروں میں فرق کیا ہے؟ ڈفرینس کیا ہے؟ نہیں, محبت کی ابھی تو محبت کی بات ہے, محبت کی بات ہو رہی ہے. محبت تو الگ چیز ہے, ابھی تو میں محبت پہ آئی نہیں رہی, ابھی تو صرف محبت ہے. دیکھیے ہم کہتے ہیں ہم محب اہل بیت, ٹھیک ہے, ہم مولا علی کے محب ہیں, ہم مولا حسین کے محب ہیں, تو ہم میں اور دوسروں میں تو کوئی فرق ہی نہیں رہ گیا. محب تو ہندو بھی ہیں. بے شک بے شک. آپ اہل بیت کے محبوں کو دیکھنا شروع کریں تو کائنات بڑی پڑی ہے اہل بیت کے محبوں سے. اگر دیکھیں تو ہندو بھی بہت بڑے محب ہیں, مولا حسین کے محب ہیں. جتنے مرثیے جتنے کلام ہندو شاعری میں ہندی شاعری میں ہیں اتنے پوری دنیا میں کسی نے کلام نہیں لکھے. بڑے بڑے کلام اہل بیت کی شان میں لکھے.
अच्छा मुहिब की बात हो तो क्रिश्चियन भी मुहिब बेशक है कि नहीं? बड़े बड़े मुसन्निफ जो है, बड़ी बड़ी तहरीरें, बड़ी बड़ी किताबें क्रिश्चियंस ने लिखी हैं। सिखों को देखें तो वो भी मुहिब है, तो हम में और उनमें कुछ तो डिफरेंस होना चाहिए। अगर सारे मुहिब हैं तो आज मैं आपको जुमला देने लगी, इंशाल्लाह इसकी डेफिनेशन जो है अगली मजलिसों में खोल खोल के बयान करूंगी। सबसे निचले दर्जे पे होता है मुहिब। कौन होता है? मुहिब। उससे ऊंचा दर्जा है शिया का, और उससे ऊपर दर्जा है मोमिन का। ये तीन दर्जे, मुहिब, शिया, मोमिन। अब इन मजलिसों में हमने देखना है हम किस दर्जे पे हैं। अभी तक मुहिब है, शिया बन गए या मोमिन बन गए। आपने भी तोलना है, मैंने भी तोलना है। अल्लाह करे कि परवरदिगार हमें मुहिबों में भी शुमार करे, शियों में भी शुमार करे, मोमिनों में भी शुमार करे। दोनों आज सिर्फ मोहब्बत की बात होगी। मौला ने क्या कहा? हमारी मोहब्बत के भरोसे पे इबादतों को ना छोड़ना। ये नहीं कहा हमारी शीयत के भरोसे, जुमले को सुनिएगा, ये नहीं कहा हमारी शीयत के भरोसे पे, कहा हमारी मोहब्बत के भरोसे पे इबादतों को ना छोड़ना। और मोहब्बत क्या है? मिम्मा माता हुब्बे आले मोहम्मद माता शहीदा। जो भी आले मोहम्मद की मोहब्बत में मर गया वो शहीद है। सुभान अल्लाह। बेशक। नहीं, अभी वो अंदर वाली सुभान अल्लाह नहीं निकली। मैंने कहा जो भी आले मोहम्मद की मोहब्बत में मर गया वो शहीद है। शहीद का रुतबा कितना बुलंद है, शहीद का मकाम कितना बुलंद है। शहीद मरता नहीं है, शहीद जिंदा होता है। और जिंदा कैसे होता है? कि उसको अल्लाह की तरफ से रिस्क मिलता है। और शहीद का मर्तबा बताऊं, शहीद का मकाम बताऊं, अगर आप किसी शहीद की खबर पे जाएं तो शहीद से तवस्सुल करके आप दुआ मांगे तो दुआ मुस्तजाब होती है। दुआ, शहीद का मर्तबा मकाम इतना बुलंद है। जैसे कहा जाता है कि अगर किसी के माँ बाप हयात नहीं है, उसकी कोई दुआ कबूल नहीं होती, तो माँ की कब्र पे या बाप की कब्र पे खड़े होके दुआ मांगी जाए तो दुआ कबूल होती है। इसी तरह से किसी भी शहीद की कब्र पे अगर आप जाए, वहाँ पे हाजिरी दे, तो शहीद से तवस्सुल करके अल्लाह से दुआ मांगे, दुआ कबूल होती है। अब ये दुआ क्यों कबूल होती है? दुआ वही करता है जो जिंदा होता है। सुभान अल्लाह। मांगा उसी से जाता है जो जिंदा होता है। हमारी शिया कौम का तो शुआर है, हम कभी मुर्दों से मांगते ही नहीं है, हम वसीला ही उनको बनाते हैं। शहादा मासूमीन सलवात। मैंने कहा जो भी आले मोहम्मद की मोहब्बत में मरा वो शहीद। शहीद का दर्जा कितना बुलंद, जिंदा है, मुर्दा नहीं है। उसकी कब्र पे जाके दुआ मांगो, दुआ मुस्तजाब होती है, अल्लाह की तरफ से उसे रिस्क मिलता है। अब शहीद होता कैसे, बनता कैसे? देखिए, जब अपना घर बाहर छोड़ता है, अपने अजीज, अपने रिश्तेदारों को छोड़ता है, अपने बच्चों, अपने बीवी को छोड़ता है, दूर सफर पे निकलता है, महीनों की मुसाफत तय करता है, मुशक्कतें उठाता है, मैदान जंग में जाता है, भूखा प्यासा रहता है, जंग करता है, लड़ाई करता है, कभी कभी जख्म के वार अपने जिस्म पे सहता है। तवज्जो में बड़ा जुमला देने लगे। तलवार का वार सहता है, जख्म सहता है, तीरों के वार सहता है, कभी कभी जख्मी होता है, फिर उठता है, फिर जंग करता है। और अगर उसके गले पे छुरी चल जाए, उसके गले पे तलवार चल जाए, कभी तलवार से मरता है, कभी छुरी से मरता है, कभी खंजर से मरता है, कभी तीर से मरता है। इतनी तकलीफें सहने के बाद उसको दर्जा मिलता है शहीद का। और वो शहीद इतना इज्जत वाला होता है कि उसकी खबर पे दुआ मांगो, दुआ मुस्तजाब है। शहीद मरता नहीं, जिंदा है। अब मैं आपके ज़हनों की बुलंदी चेक कर लूं। जो मर्तबा शहीद को इतनी मुशक्कतों के बाद मिलता है, अली के चाहने वालों का मकाम ये है, अली के चाहने वालों का मर्तबा ये है कि दिल में अली की मोहब्बत हो। अगर कमरे में, एसी में और नरम बिस्तर पे भी मौत आ जाए तो शहीद का रुतबा मिल जाता है। ये होता कैसे? जिसके दिल में अली होता है, उसका मर्तबा, उसका मकाम इतना बुलंद होता है। नरम बिस्तर पे भी मौत आए तो उसका रुतबा शहीद से कम नहीं है। अब अपना मकाम, अपना रुतबा समझते हुए, अली की जात को दिल में रखते हुए, हाथों को उठा के नारा है हैदरी, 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 नारे सलावत। दुआ
کرتے رہنے چاہیے کہ یا اللہ ہمیں اصل معنوں میں محب اہل بیت بنا، ہمیں اصل معنوں میں محب حسین بنا۔ دیکھیں مجلسوں میں بیٹھ کے علی کے نعرے لگانا، امام حسین کا غم بنانا اور بات ہے، اصل زندگی میں مولا حسین کے نقش قدم پہ چلنا، مولا علی کے نقش قدم پہ چلنا مشکل ہے، اور محب اور شیعہ وہی ہوتا ہے جو ان کے پیروکار ہوں، جو ان کے نقش قدم پہ چلیں۔ اور زمانہ اہل بیت کا دشمن تھا، دشمن ہے اور دشمن رہے گا، کیونکہ دشمنی ہمیشہ اسی سے ہوتی ہے جو حق کی بات کرتا ہے، جو سچ بولتا ہے۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے نا کہ میرا تو کوئی دشمن ہی نہیں ہے، تو اس سے بڑا کوئی منافق ہی نہیں۔ توجہ ہے؟ اگر کوئی کہے نا کہ میرا کوئی مخالف نہیں ہے، میرا کوئی دشمن نہیں ہے، اس سے بڑا کوئی منافق نہیں ہے، کیونکہ دشمن اسی کے ہوتے ہیں جو حق کرتا ہے۔ جو منافقت کی بات کرے دشمن کبھی اس کے نہیں ہوتے۔ ہم سب مولا حسین کو چاہنے والے ہیں، اللہ آپ سب کو مولا حسین کی زیارت نصیب کرے، الہی آمین۔ اور مولا حسین کے دشمن کل بھی تھے آج بھی تھے، اور ایک بہت بڑا دشمن جس کا نام آپ نے سنا ہے صدام، خدا لعنت کرے اس پہ، بے شمار۔ صدام کتنا بڑا دشمن۔ اللہ آپ سب کو حرم امام حسین کی زیارت نصیب کرے۔ الہی آج بھی جاتے نا، جب زری کے احاطے میں داخل ہونے لگے، حرم کے دروازے جو اندر والا دروازہ ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک احاطہ ہے جو زری کے ارد گرد ہے، اور اس میں کچھ ڈورز بنے ہوئے ہیں۔ ایک ڈور جو گنج شہدا کی طرف ہے، آپ اس میں سے داخل ہونے لگے تو آپ کو نظر آئے گا کہ آج بھی وہاں پہ گولیوں کے نشان ہیں۔ وہ گولیاں کون سی تھی کہ جو صدام نے امام حسین کے حرم کی طرف برسائی تھی، ان میں سے 2-3 گولیوں کے نشان وہاں پہ ابھی بھی موجود ہیں۔ سب سے بڑا سفاک انسان، ظالم اور جابر انسان صدام تھا، لیکن اس سے بھی بڑا جو ظالم اور جابر تھا اس کا داماد تھا۔ اتنا بڑا ظالم تھا کہ اگر اس کو کہیں پتہ چلتا کہ کوئی محب حسین ہے، محب علی ہے، تو اس کو فوراً اسی وقت تہہ تیغ کر دیتا تھا۔ کئی انسانوں کی اس نے جانے لی، کئی کو تہہ تیغ کیا۔ اور جب عراق وار ہو رہی تھی، ایک شخص جو خود راوی ہے، وہ خود بیان کرتا ہے، کہتا ہے ہمارے قافلے میں ہم 8 سے 11 لوگ تھے، 8-10 لوگ تھے، اور اس قافلے میں ہم سارے کے سارے محبان اہل بیت تھے۔ کہتا ہم چھپتے ہوئے اپنے اپنے گھروں کی طرف جا رہے تھے کہ ہمیں گرفتار کر لیا گیا اور صدام کے داماد کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ کہتے ہیں جب ہم صدام کے داماد کے سامنے پیش ہوئے، اس نے ہمارے ہاتھ رسی سے باندھ کے گردن کے پیچھے باندھ دیے، اور ہم سب کو زانگوں کے بل، گھٹنوں کے بل بچھا دیا، اور پوری سپاہی جو اس کے تھے، جو پورا اس کا لشکر تھا، اس کو ہمارے سامنے کھڑا کر دیا، اور ان کی بندوقوں کی نالیاں ہمارے سروں پہ تھیں۔ اب جب انہوں نے ہمیں قید کر لیا، ہمیں گرفتار کر لیا، تو صدام کا جب داماد آیا، توجہ کیجیے گا، صدام کا جب داماد آیا، اس نے کہا تم میں سے کون ہے جو محب حسین؟ دیکھیے مجلسوں میں بیٹھ کے حسین حسین کرنا اور بات ہے، گولیوں کے سامنے، بندوقوں کے سامنے حسین حسین کرنا، کہا ہم سب محب حسین۔ آج اپنے محبت کو تولنا ہے، اپنی اپنی محبت، کہا ہم سب محب حسین تھے، لیکن اس وقت سما ایسا تھا، ماحول ایسا تھا کہ ہمیں کسی میں ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ ہم اٹھ کے کہیں کہاں میں محب حسین۔ کہتے ہیں میں خود اس قافلے میں موجود تھا، لیکن میں بھی دل میں سوچ رہا تھا کہ میرے بیوی بچے میرے گھر میں انتظار کر رہے ہوں گے، مجھے ان کے روٹی پانی کا بندوبست کرنا ہے، آج اگر میں مارا گیا تو میرے بیوی بچوں کا کیا ہوگا۔ کہا میرے دل میں خیال آ رہا تھا کہ اتنے میں ہمارے ہی قافلے میں سے ایک شخص اٹھ کے کھڑا ہوا، اور اس نے سینہ تان کی کہا میں ہوں محب حسین، میں ہوں محب حسین۔ کہا جیسے اس نے کہا میں ہوں محب حسین، ساری گولیوں کا رخ اس کی طرف ہوا، اس کا جسم چھلنی ہوا، خون میں لبریز ہوا، اور وہاں پہ اس کا لاشا گر گیا۔ کہا اب جب لاشا گرا تو صدام کا داماد مسکرایا اور ہنس کے اس نے کہا اب بتاؤ اب کون ہے محب حسین؟ کہتے پہلے ہی کوئی نہیں اٹھ رہا تھا، اب جب دوسری مرتبہ اس نے پوچھا تو سامنے لاشا اس کا پڑا تھا جس نے کہا تھا میں ہوں محب حسین۔ کسی کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ کہا میں دل میں سوچ رہا تھا، دعائیں مانگ رہا تھا، یا اللہ آج بچ جاؤ، پھر آئندہ کوئی غلط کام نہیں کروں گا۔ کہا میں خود بھی دعائیں مانگ رہا تھا کہ اتنے میں ایک نوجوان اٹھ کے کھڑا ہوا اور اس نے کہا میں ہوں محب حسین۔ کہا جب اس نے یہ کہا تو اس کے اوپر بھی گولیاں کی بوچھار ہوئی اور اس کا لاشا بھی گر گیا۔ کہا اب اس نے تیسری مرتبہ پوچھا بتاؤ تم میں سے کون ہے محب حسین؟ کہا پہلے ہی کوئی نہیں کھڑا ہو رہا تھا، اب 2 لاشیں دیکھنے کے بعد تو اب تو کسی میں ہمت نہیں تھی کہ کوئی اٹھ کے کہتا کہ ہم محب حسین ہیں۔ کہا کافی دیر تک وہ پوچھتا رہا، کوئی نہیں اٹھا، تو وہ ہنس کے چلا گیا
اور کافی دیر ہمیں قید کرنے کے بعد انہوں نے ہم سب کو چھوڑ دیا. کہا ہمیں چھوڑا, ہم نے شکر خدا ادا کیا کہ جان بخشی ہو گئی. کہتے میں اپنے گھر آیا, بچوں سے ملا, زوجہ سے ملا, اس کے بعد کھانا کھایا, رات کو بستر پہ سو گیا. توجہ, کہتے جب میں رات کو بستر پہ سویا میں نے خواب میں حرم امام حسین دیکھا. مولا حسین کا حرم, اللہ سب کو زیارت نصیب کرے. کہا حرم امام حسین میں جب میں نے ذریعہ مبارک کو دیکھا تو میرے سامنے ذری کھلی اور اندر سے امام حسین نکل کے باہر آئے. کہا میں خواب میں دیکھ رہا تھا کہ امام حسین نکل کے باہر آئے اور ذری کے باہر کھڑے ہو کے اپنے حرم میں آنے والے ہر شخص کا چہرہ دیکھ رہے تھے, اپنی رعایا کو دیکھ رہے تھے. کہ اتنے میں شور اٹھا کہ شہید کا جنازہ آ رہا ہے. آپ لوگ جو گئے ہیں آپ کو پتا ہوگا کہ وہاں پہ شہداء کے جنازوں کو بڑا پروٹوکول دیا جاتا ہے. کہا کہ گل اٹھا کہ شہید کا جنازہ آ رہا ہے. کہا امام حسین کھڑے دیکھ رہے تھے, وہ شہید کا جنازہ ان کے قریب لایا گیا, اس کو رکھا گیا. کہتے امام حسین اس جنازے پہ جھکے, اپنے ہاتھ سے شہید کے منہ سے چادر کو ہٹایا. کہا میں قریب کھڑا یہ منظر دیکھ رہا تھا, جیسے ہی چادر ہٹی تو میں نے پہچان لیا آج یہ وہی شخص ہے جس نے پہلے کہا تھا کہ میں ہوں حسین کا محب, میں ہوں حسین کو چاہنے والا, جس کا میرے سامنے قتل ہوا, جو شہید ہوا. کہا میں نے فوراً اس کو پہچان لیا. اب مولا حسین نے کیا کیا, توجہ کیجیے گا, محب کا درجہ مقام بتا رہے ہیں. مولا حسین نے کیا کیا, اپنا ہاتھ اس کی پیشانی پہ رکھا اور پیشانی پہ رکھ کے لوگوں سے کہا اس کو اٹھاؤ اور گنج شہداء میں دفن کرو. اللہ اکبر, کہاں دفن کرو, گنج شہداء میں. ہم سب دعا مانگتے ہیں کہ پروردگار ہمیں کربلا میں دفن ہونا نصیب ہو. کربلا میں دفن ہونا اور بات ہے, گنج شہداء میں دفن ہونا اور بات ہے. کہتے ہیں اس شہید کا جنازہ اٹھایا گیا, اس کو گنج شہداء میں دفن کر دیا گیا. اب ذرا توجہ, خصوصی توجہ. کہتے تھوڑی دیر میں پھر شور اٹھا کہ شہید کا جنازہ آ رہا ہے. اب پہلا جنازہ بھی پروٹوکول کے ساتھ آیا تھا, لیکن دوسرے جنازے کی سجدتی اور تھی. کہا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, پہلا جنازہ جب آیا تھا امام حسین کے قریب لا کے رکھا گیا, دوسرے جنازے کو استقبال کرنے حسین خود دروازے تک گئے, اپنے ہاتھوں سے استقبال کر کے جنازہ لے کر آئے. اور جب جنازہ لے کر آئے, توجہ کیجیے گا, زری کے سامنے رکھا اور زری کے سامنے رکھ کے اس کے اوپر سے چادر ہٹائی. کہا جیسے ہی چادر ہٹائی میں نے پہچان لیا یہ وہ دوسرا شہید ہے جس نے کھڑے ہو کے کہا تھا کہ مولا کا میں محب ہوں, حسین کو میں چاہنے والا ہوں. کہتے مولا حسین نے جھک کے اس کی پیشانی پہ بوسہ دیا اور بوسہ دے کر کہا اس کو میری تربت میں دفن کر دو. اللہ اکبر, اللہ اکبر. میں نے کہا نا گنج شہداء میں دفن ہونا اور بات ہے, کربلا میں دفن ہونا اور بات ہے, اور مولا حسین کی تربت میں دفن ہونا اور بات ہے. کہتا ہے وہ شخص کہتا ہے کہ میں کھڑا یہ منظر دیکھ رہا تھا, مجھ سے رہا نہیں گیا. میں مولا حسین کے قدموں میں جا کے بیٹھا اور میں نے کہا مولا یہ دونوں آج ہی شہید ہوئے, میرے سامنے شہید ہوئے, ایک ہی طریقے سے ایک ہی وقت میں شہید ہوئے, لیکن ایک کو آپ نے گنج شہداء میں دفن کیا, ایک کو اپنی تربت میں دفن کیا. مولا یہ کیوں؟ سنیں کہ مولا نے کیا کہا. مولا نے کہا دونوں میرے محب تھے, دونوں مجھے چاہنے والے تھے. ایک نے میری محبت میں اپنی جان دی, ہم نے اس کو گنج شہداء میں دفن کیا. دوسرے نے میری محبت میں اپنی آنکھوں سے اپنی موت دیکھتے ہوئے کھڑے ہو کے کہا میں ہوں حسین سے محبت کرنے والا, اور اس کو رتبہ یہ دیا کہ میں نے اس کو اپنی تربت میں دفن کیا. درود پڑھے بلند آواز میں, اللہ عزیزان من محبت کرے تو ایسے کرے کہ حسین خود کہے یہ ہے میرا محب. محبت کے تقاضے یہ ہیں کہ گلے پہ چھری چلتی جائے, حسین حسین کہتے جائے. محبت کا تقاضا یہ ہے کہ کچھ بھی ہو جائے آپ حسین کا نام لینا نہ چھوڑیں, کیونکہ حسین وہ تھے کہ گلے پہ چھری چل رہی تھی, تسبیح خدا کر رہے تھے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. عزاداران حسین, عاشور کا دن وہ دن تھا کہ امتحان حسین ختم ہو گیا. ایک جملہ اگر جملہ دل پہ لگے گا نا تو پھر مسائل پڑھنے کی ضرورت نہیں رہے گی. آپ نے سوچ کے رونا ہے, جملے کو سمجھ کے رونا ہے. جملہ کربلا میں جینا آسان تھا, کربلا میں مرنا آسان تھا, جینا مشکل تھا.
जो जितनी देर जिंदा रहा ना उतनी देर मुसीबतें सहता रहा, जो शहीद होता रहा उसकी प्यास बुझती रही, लेकिन 11 मुहर्रम 12 मुहर्रम को भी इस सैदानिया प्यासी है, इस सकीना प्यासी है। अजरुकुम मिनल्लाह, अजरुकुम मिनल्लाह। अज़ादारों आशूर के दिन लाशें पामाल हो गए, इस सर कट के नेज़ों पे आ गए। और जब 11 मुहर्रम आई है ना और काफिला चलने लगा, इस जुल्म क्या किया, जिस ऊंट पे लैला सवार थी उस ऊंट के करीब नेज़े पे अली अकबर का सर रखा गया। जिस ऊंट पे जनाबे फरमा सवार थी उस ऊंट के करीब कासिम का सर नेज़े पे था। जिस ऊंट पे जनाबे ज़ैनब सवार थी उस ऊंट के करीब जनाबे हुसैन का सर था। जिस ऊंट पे जनाबे कलसूम थी उस ऊंट के करीब जनाबे अब्बास का सर था। जिसकी आवाज बुलंद नहीं हुई ना, अब मैं मसाइल का आगाज करने लगी हूँ। जब सारे सर नेज़ों पे आ गए ना, शिमर आगे बढ़ा। शिमर ने गिनती शुरू की, गिनती करते करते कहता है हमने तो 72 मारे थे, हमने तो 72 मारे थे, एक सर 71 है। वो 72वां सर कौन सा है जो अभी तक कट के नेज़े पे नहीं आया? सुनेंगे किसका सर था? कुरबला कहते हैं जिसके गले पे मैंने तीर मारा, अभी तक उस असगर का सर कट के नेज़े पे नहीं आया। एक शकी आगे बढ़ा, कहाँ है अली असगर? उस शकी ने आगे बढ़ के कहा, मैंने अपनी आंखों से देखा हुसैन ने अपने लाल को दफन कर दिया, ज़मीन करबला में छुपा दिया। तो सुनेंगे शिमर ने क्या कहा, खुदा लानत करे पिछले साथ पे। उसने क्या कहा? उसने कहा ज़मीन करबला खोद डालो, असगर का लाशा बरामद कराओ, अपने 72 सर लेकर यजीद के पास जाना है। अज़ादारो एक ऊंट पे माँ बैठी मंजर देख रही थी। अल्लाह की गोदियों को शादो बांध रखे। मंजर क्या था? नेज़ा ज़मीन में जाता, नेज़ा ज़मीन में जाता और वहाँ का कलेजा हिल जाता और वहाँ दुआ मांगती, इलाही मेरे असगर की खैर हो, इलाही मेरे असगर की खैर हो। और मातम करके सुनना, जब जब नेज़ा अंदर गया, जब आपका कलेजा तड़प के रह गया, लेकिन अब जो नेज़ा अंदर गया, नेज़ा खाली नहीं आया। नेज़े की अली के साथ असगर का नन्हा सा लाशा, असगर का नन्हा सा लाशा बुलंद हुआ। नजरे मौला, नजरे मौला, आप असगर के मसाइलों पे रो रही है ना। असगर जितना छोटा है ना उतनी मुसीबतें ज्यादा। हर शहीद 2 मरतबा शहीद हुआ, असगर 3 मरतबा शहीद हुआ। अरे कैसे शहीद हुआ? हर शहीद रोजे आशूर पहले शहीद हुआ, उसके बाद जब सर काट के नेज़े पे चढ़ाया गया। असगर जितना छोटा उतनी मुसीबतें ज्यादा। पहले हुरमला का तीर लगा, पहले तीर से गला छिला, उसके बाद सीने पे नेज़ा लगा। अब जब सीने पे नेज़ा लगा ना, मैं सदाते गैर सदाते माफी मांग के, माई बेटी ये बर्दाश्त कर सके तो कर ले, ना कर सके तो सीने पे हाथ मार के हाय बात जरूर कहिएगा। माँ ये मंजर देख रही है, इस जालिम ने क्या किया? असगर को चीखों से पकड़ा, असगर को चीखों से पकड़ा, माँ के सामने खंजर लहराया, लहरा के माँ के सामने असगर का गला काटा। असगर को जिबा किया, सर काट के नेज़े पे चढ़ाया, काफिला चलाओ, माँ तड़पती रही, ओ मेरा असगर, असगर आजा, माँ की गोदी में सारे रास्ते फिर वहाँ पर ये असगर का सर देख देख के तड़पती रही, फिर खून की धारें बहती रही, असगर का सर नेज़े पे रहा। और जब काफिला चलते चलते 12 मुहर्रम को एक मकाम पे पहुंचा है। जब मकाम पे पहुंचा ना, बीबी ज़ैनब ने दाईं तरफ देखा, फिर बाईं तरफ देखा और देख कर सज्जाद ये कौन सा मकाम है? सज्जाद हम कहाँ आ गए सुनेंगे। जनाब सज्जाद कहते हैं फूफी अम्मा कूफा आ गया, फूफी अम्मा कूफा आ गया। कूफे का नाम सुना, बीबी ज़ैनब ने इर्द गिर्द देखा, सज्जाद मुझे यहाँ से मेरे भाई के लहू की बू आ रही है, मेरे भाई के खून की खुशबू आ रही है। बस इतना कहना, आवाज आई अस्सलाम अलैका या ज़ैनब कलसूम, अस्सलाम अलैका या लैला या मेरवा। अब तो जनाबे ज़ैनब ने देखा कूफे के दरवाजे पे एक लाशा लटका हुआ, एक लाशा बेसर लाशा लटका हुआ। उस लाशे से, उसकी कटी हुई गर्दन से आवाज आ रही थी अस्सलाम अलैका या ज़ैनब कलसूम। बीबी ज़ैनब ने देखा सज्जाद ये किसका लाशा है?
चचा मुस्लिम का लाशा। अजरों में अल्लाह अज़ादारों, अगर किसी की कोई दुआ कबूल ना होती हो ना, आज बाबुल हवाइज की मजलिस है। ये चार तो बाबुल हवाइज है, एक इमाम मूसा आज़िम है, एक हजरत अली असगर है, एक हजरत अब्बास है, ये चौथे का नाम मुस्लिम इब्ने अकील है। आज बाबुल हवाइज की मजलिस है। अगर दुआ कबूल ना होती हो ना, आज बाबुल हवाइज का मातम करे, ये दुआ मांगे दुआ मुस्तजाब होगी। अरे लाशा लटका रहा, मैंने बड़े आराम से पढ़ दिया, आपने बड़े आराम से सुन लिया। अल्लाह आपको कूफे की ज़ियारत नसीब करे। जब मैं कूफे जाती हूँ, दारुल अमारा के करीब जाती हूँ, मातम करके सुनिएगा। मैं वहाँ पे जाके ऊपर से नीचे तक देखती हूँ और देख के कहती हूँ कितनी बुलंदी से लाशा गिराए। हाय मुस्लिम, हाय मुस्लिम, हाय मुस्लिम, ये कितनी बुलंदी से लाशा गिराया गया। मातम करके सुनना, आज ज़ैनब के भाइयों का मातम है। कल मसाइब पढ़े थे ना, हुसैन के लाश पे घोड़े दौड़ते रहे। हुसैन का लाशा घोड़े के सुबह से पामाल होता था। आज ज़ैनब तेरा नसीब, एक भाई का लाशा करबला में पामाल हुआ, लेकिन मुस्लिम कितना गरीब है, कैसे पामाल हुआ। अरे लाश को घोड़ों के साथ बांध के कूफे की गलियों में, कूफे के बाजारों में मातम करके मेरी लाहौर वाली बीबी आई हुई है। मेरी लाहौर वाली बीबी को पुरसा दे, मेरी बीबी रुकैया आई हुई है। और ऐसा हो ही नहीं सकता, बहन के घर जलने का मातम हो और अब्बास आज दो बाबुल हवाइज की मजलिस है। आज एक की बहन का घर उजड़ रहा है और दूसरा सुहाग उजड़ रहा है, तो मातम करके बीबी रुकैया को पुरसा दीजिएगा। मैंने बड़े आराम से कह दिया, हुसैन की लाश पे घोड़े दौड़े। अरे मुस्लिम का लाशा घोड़ों के साथ बांध के गलियों में फिराया गया, कूचों में फिराया गया। अब गोलू मसाए, हुसैन की लाश पे तो सिर्फ घोड़े दौड़े, मुस्लिम की लाश पे घोड़े भी दौड़े। हाय हाय, घोड़े की टापों से पामाल हुआ लाशा, सुबह से पामाल हुआ, सिर्फ सुबह से पामाल नहीं हुआ, गलियों में घसीटा गया, बाजारों में घसीटा गया, कभी पत्थर से टकराया, कभी कुछ कहीं टकराया। मुस्लिम का लाशा ऐसा हो गया। अरे बहनों ने भाई को ना पहचाना, और जब भाई को ना पहचाना, मुस्लिम की आवाज आती रही, सारी बीवियां मातम करती रही, हाय मुस्लिम, हाय मुस्लिम, हाय मुस्लिम। आखिरी जुमला मसाइबों का दे रही हूँ। जब बीवियां मातम कर रही थी ना, तो जनाब ज़ैनब ने रोते हुए सर उठाया और उठा के कहा, मेरी बहन, मेरी भाभी रुकैया किधर है? मेरी बहन को करीब बुला। और जब जनाब रुकैया करीब आई है ना, बीबी ने रो के कहा, ए बीबी, आपके सुहाग का पुरसा दुआ करे किसी बहन के लिए वक्त रहा है, अपने भाई का पुरसा अपनी बहन को दे रही है। ए बीबी, आपके सुहाग का पुरसा। ए बीबी रुकैया ने रो कर कहा, मेरे सुहाग का पुरसा बाद में, आपको अली अकबर का पुरसा, आपको अब्बास का पुरसा, आपको कासिम की लाश के टुकड़ों का पुरसा, आपको अली असगर के गले का पुरसा, आपको हुसैन का पुरसा। बीबियां रोती रही, कोई कहती थी हाय हुसैन, कोई कहती थी हाय अकबर, आज तेरा पुरसा आ गया, कोई कहती हाय मेरा नन्हा शहजादा, अली असगर का मातम, कोई कासिम का मातम। अरे रो के पुरसा दीजिए। ये सारी बीबियां आई बैठी है, कालू इन्ना लिल्लाह नजरे मौला ऐसे नहीं। मुझे बताए किसी के घर में 72 लाशें हो, 72 लाशें छोड़ के आ रहा, 73वां लाशा दरवाजे पे लटका हुआ मिले, उन बहनों को पुरसा कैसे देते? इन्ना लिल्लाह है, इन्ना इलेइहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाह है, इन्ना इलेइहि इमाम हुसैन के कातिलों पे लानत, बेशुमार। जनाब मुस्लिम के कातिलों पे लानत, बेशुमार। जिन्होंने दोनों लाशें पामाल की उन पे लानत, बेशुमार। अहले बैत के दुश्मनों पे लानत, बेशुमार। इल्तमास से दुआ। परवरदिगार बाहर के मोहम्मद व आले मोहम्मद, हमारी इस कलीसी मजलिस को कबूल व मंजूर फरमा। या जनाब मुस्लिम या मौला हुसैन या शहजादे अली असगर,
जो आपके मसाइबों पे रोने का हक था हम अदा नहीं कर सके, हमारे नासों को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। परवरदिगारा बाबुल हवाइज जनाब मुस्लिम इब्ने अकील का वास्ता, मैंने कहा ना बाबुल हवाइज है, इनका दर दुआओं की कबूलियत का दर है। परवरदिगारा जनाब मुस्लिम बाबुल हवाइज के सदके में जो बीमार है शिफा अता फरमा, जो बेघर है घर अता फरमा, जो बेज़र में ज़र अता फरमा, जो बेरिज़्क़ उनको रिज़्क़ कसीर अता फरमा। परवरदिगारा जनाब मुस्लिम की बेटियों का वास्ता, आतिका और अतीका का वास्ता जो यतीम हो गई, उन यतीमों का वास्ता, जितनी बच्चियां बैठी हैं सर पर माँ बाप का साया सलामत है। जनाब मुस्लिम और मौला हुसैन की बेटियों के सदके में माओ को जवान बच्चियों के फर्ज से सुबुद्दोश होने की तौफीक अता फरमा, बच्चियों को नेक घर नेक बार अता फरमा, माओ को जवान बेटों के सेहरे देखना नसीब फरमा। परवरदिगारा जनाब मुस्लिम की ज़ौजा का वास्ता, जितनी भी ख़वातीन यहाँ पे बैठी हैं सबके सरों पर सुहाग की चादर सलामत रहे। ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी लाहौर वाली बीबी का वास्ता, बीबी पाक दामन का वास्ता, जनाब रुकैया का वास्ता, जनाब अब्बास का वास्ता, यहाँ पे जितने आए बैठे हैं सबके हाथ मुरादों से भर दे, सबकी झोलियां मुरादों से भर दे, नाम बनाम सबकी हाजत रवाई कर। परवरदिगारा बानियानी मजलिस का फर्शदा बिछाना कबूल फरमा, इनके रिज़्क़ और रोज़ी में बरकत अता फरमा, इनकी दुआओं पर कबूलियत की मोहर लगा। परवरदिगारा इनके मरहूमीन को आला आलीम में जगह अता फरमा, इनके बुजुर्गों का साया इनके सरों पर सलामत रखना, इनकी बेटियों के नसीबों को आला रखना, जो अपने घरों में जा चुकी है खुश खुर्रम जिंदगी बसर करे। ऐ मेरे परवरदिगारा, ये जो वबा हमारी दुनिया में फैली है, इस वबा का खात्मा फरमा, हम सबको बार बार हज ज़ियारत नसीब फरमा, और जनाब मुस्लिम के सदके में हमारे वक्त के इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा, इमाम का ज़हूर फरमा, इमाम का ज़हूर फरमा, और जब हमारे इमाम ज़हूर फरमाए तो कानों में वुसअत, ज़बानों में ताकत अता फरमा कि हम अपने इमाम की आवाज़ को सुन के उनकी आवाज़ पे लब्बैक कहें। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। मोमिनात मेरे साथ मिलके मौला हुसैन को सलाम पेश करें। आज आपने मौला हुसैन का भी पुरसा दिया, उनके पहले सफीर का, करबला की पहली शहादत का भी पुरसा, मेरे साथ मिलके सलाम पेश करें। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादे हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन, या हुसैन।